इस्लाम कबूल हो। पाक कलाम में से हमारे लिए आज की तिलावत नए अहदनामा में से लूका की अंजील उसका 19 बाब और उसकी 9 आयतें मुकद्दसा से हम आज का पाक कलाम पढ़ेंगे। 9 से 10 आयत। पाक कलाम में ये मरकूब है, यीशु ने उससे कहा, आज इस घर में निजात आई है, इसलिए कि ये भी इब्राहिम का बेटा है, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया है। खुदा के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। आमीन। सो मेरे अज़ीज़ों, हमारा आज का टॉपिक है दिस क्रिसमस जीसस केम इन योर हाउस। दिस क्रिसमस जीसस केम इन योर हाउस। इस क्रिसमस पे यीशु आपके घर आना चाहता है। तो मेरे अज़ीज़ों, जब हम आज के पाक कलाम पर गौर करते हैं तो यहाँ पे 9 आयतों को सामने लिखा है, जरा ध्यान करें। यीशु ने उससे कहा, आज इस घर में क्या आई है? निजात आई है, इसलिए कि ये किसका बेटा है? इब्राहिम का बेटा। क्योंकि इब्ने आदम क्या करने आया है? खोए हुओं को ढूंढने और साथ में क्या करने आया है? ढूंढ कर निजात देने आया है। तो मेरे अज़ीज़ों, इससे पहले हुआ क्या था? ये अल्फाज किसे बोले गए, कहां पे बोले गए, ये सारा वाक्या आई थिंक आप सब जानते हैं। मेरा ख्याल है कि काफी लोग इस बारे में जानते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, इससे पहले यह हुआ था कि यीशु कहां पे आते हैं? यहू में। कहां पे आते हैं? यहू क्या था? यहू क्या था? एक शहर जिसमें कौन आते हैं? यीशु मसीह आते हैं। अब बात आती है कि यहू का मतलब क्या है? यहू का मतलब क्या है? हमने ये काफी दफा हम पढ़ चुके हैं, मतलब कि यहू का शहर। आज हम ये भी सीखेंगे कि यहू का मतलब क्या होता है। यहू का मतलब होता है खुशबू। क्या मतलब होता है? खुशबू, महकता हुआ शहर, महकता हुआ शहर। अब मेरे अज़ीज़ों, दूसरी बात ये कि ये कहां पे था? सबसे पहले ये है कहां पे था? ये है कहां? ये है एक मुल्क है फलस्तीन। कौन सा मुल्क? फलस्तीन, उसमें था। और मेरे अज़ीज़ों, इसकी जो ये मुकम्मल तौर पे अब वहां पे नहीं है। अब दूसरी बात, इसकी जो मेन बात ये है कि ये सही तरीके से मेरे अज़ीज़ों इसकी जो दीवारें हैं वो मौजूद नहीं है, क्योंकि इसकी दीवारें यहोशू के दौर में मेरे अज़ीज़ों क्या हुई थी? गिराई गई थी। जब खुदा का हुक्म हुआ था, जब खुदा का हुक्म हुआ था तो यहोशू के मेरे अज़ीज़ों दौर में यहोशू फौज को लेके वहां गया और उसके बाद मेरे अज़ीज़ों ये इसकी जो दीवारें थी वो क्या हो गई? सारी गिर गई। और अब इसकी वो दीवारें, पहले वाली दीवारें नहीं। और दूसरी बात, इस शहर को फतह किसने किया था? मतलब क्या? पहली बार जो मेरे अज़ीज़ों यहोशू के साथ इस्राएल की जो फौज थी, इन लोगों ने
यरीहो को क्या किया था? फतह किया था। ये चंद बातें हैं जो आपने याद रखनी है। तो मेरे अज़ीज़ों, यीशु जब कहाँ पे दाखिल होते हैं? यरीहो में दाखिल हो गए। यीशु यरीहो में दाखिल हो गए तो मेरे अज़ीज़ों, वहां पे जहां पे मेरे अज़ीज़ों मेरे यीशु होता है, वहां पे भीड़ खुद ब खुद ही लग जाती है, लोग जमा हो ही जाते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, वहां पे एक बंदा था, वहां पे एक बंदा था जो क्या करता था? महसूल लेता था। क्या करता था? महसूल लेता था, टैक्स लेता था लोगों से। मेरे अज़ीज़ों, तो उसका नाम क्या था? क्या नाम था? मुझे आवाज नहीं आ रही। क्या नाम था? ज़क्कई नाम था। और वो क्या करता था? टैक्स लेता था लोगों से। तो अब मेरे अज़ीज़ों, टैक्स लेता लेता कुछ मेरे अज़ीज़ों, जैसे इंसान के दिलो दिमाग में कुछ ना कुछ हमारी सोच में चलता है, तो मेरे अज़ीज़ों उसके दिमाग में भी कुछ चल रहा था। उसके दिमाग में भी कुछ चल रहा था। उसकी आंखें भी कुछ देखना चाह रही थी। जैसे मेरे अज़ीज़ों, कोई भी इंसान है, अगर किसी को मिस कर रहा होता है, मेरे अज़ीज़ों, सपोज मैं हूं, अगर मैं मेरे अज़ीज़ों किसी को मिस कर रहा हूं, तो मेरे अज़ीज़ों मेरा दिल करेगा मैं क्या करूं? उसे देख। इसी तरह मेरे अज़ीज़ों, उसकी आंखें किसी की तलाश में थी। उसकी आंखें किसी की तलाश में थी। उसका जो दिल था वो क्या कह रहा था? तो मैंने क्या करना है? यीशु को देखना है। किसको देखना है? यीशु को देखना है। उसका जो हार्ट था ना, वो पंप टैग कर करके मेरे अज़ीज़ों कह रहा था कि आज तूने किसको देखना है? यीशु को देखना है। तू लेता तो टैक्स है, लेकिन फिर भी मेरे अज़ीज़ों, तू कह रहा था कि तूने यीशु को आज देखना ही देखना है। आज मैं यीशु को देखना है। तो नेक्स्ट क्या होता है? आगे क्या होता है मेरे अज़ीज़ों? अब उसके दिल में ये डिजायर पैदा हो चुकी है, उसके दिल में ये ख्वाहिश पैदा हो चुकी है कि मैंने किसको देखना है? यीशु को देखना है। अब मेरे अज़ीज़ों, यीशु आ गए हैं। अब मेरे अज़ीज़ों भीड़ लग गई है। क्या लगी है? भीड़ लग गई है। दरमियान में वो है, ज़क्कई दरमियान में खड़ा हुआ है। मेरे अज़ीज़ों, इधर उधर देखता है मेरे अज़ीज़ों, लेकिन उसे क्या यीशु दिखाई नहीं देते, क्योंकि आस पास यीशु की क्या होती है? भीड़ होती है। ये तो मेरे एक सिंपल सी बात है, क्योंकि यीशु जहाँ पे वहाँ पे भीड़ होनी ही चाहिए और होती है। और मेरे यीशु, अब दूसरी बात ये थी कि वो किस बिना पे नहीं देख सकता था? क्योंकि उसका कद छोटा था, जिस वजह से मेरे अज़ीज़ों वो यीशु को देख नहीं पा रहा था। अब वो एक प्लान सोचता है मेरे अज़ीज़ों, एक प्लान करता है। वो क्या करता है मेरे अज़ीज़ों? एक गोलर के पेड़ पे चढ़ जाता है, एक दरख्त पे चढ़ जाता है। तो मेरे अज़ीज़ों, अब क्या होता है? वो अभी चढ़ता है वहां पे, और मेरे अज़ीज़ों नीचे निगाह करता है, नीचे देखता है। तो मेरे अज़ीज़ों, ऊपर यीशु की निगाह जब पड़ती है तो यीशु उनसे क्या कहते हैं? तू ऊपर क्या कर रहा है? तू कहाँ आ जा? नीचे आ जा। नीचे आ जा। आज मैंने क्या करना है? आज मैंने तेरा हिसाब लेना है कि तू टैक्स क्यों लेता है। आज मैंने ये हिसाब लेना है कि तूने कितनी बुराइयां कर ली हैं, तूने कितने कितने लोगों से कितना कितना टैक्स ले लिया है। बल्कि नहीं, उसने क्या कहा? आज मैंने तेरे कहां पे जाना है? घर जाना है। आज मैंने तेरे घर जाना है। अब मेरे अज़ीज़ों, एक बंदा कोई भी है, वो क्या कर रहा है मेरे अज़ीज़ों? वो लोगों से यहाँ पे अगर कोई जगह टैक्स ले रहा हो तो एक कौन आता है? एक पास्टर आता है। क्या आता है? एक पास्टर आता है जो काफ़ी फेमस होता है, जो काफ़ी मशहूर होगा, जिसका चैनल भी होगा। और वो उस बंदे के पास आया और उसके पास आके कहे कि आज मैंने क्या करना है? तेरे घर जाना है, जाके दुआ करनी है, ठीक है, और तुझे कलाम सुनाना है। अगर मतलब कि तो साथ में मेरे तो कुछ ईमानदार खड़े हों जो मेरे अज़ीज़ों हमेशा क्या करते हो? दुआ में हो। और साथ में वो क्या कहेंगे?
وہ کیا کہیں گے؟ آج یہ پاسٹر کتنے چلے آئے، کتنے چلے آئے، یہ اندے گھر چلا ہے جڑا کی کردا ہے، ٹھگیاں ماردا ہے، جڑا جھوٹ بولدا ہے، جڑا لوگاں تو میرے جو پیسے ہڑپ کردا ہے، جڑا کی بس یعنی مطلب کہ بڑبڑانا شروع کر دے. کیا کرنا؟ بڑبڑانا. وہ کیا کریں گے؟ باتیں کریں گے. وہ کیا کریں گے؟ باتیں کریں گے کہ آج پاسٹر کدھر چلے آئے نہ دے گھر چلے آئے، ایک گناہگار انسان دے گھر چلے آئے پاسٹر. اسی طرح میرے یسوع وہاں پہ بھی جو لوگ تھے وہ کیا کرنے لگے؟ بڑبڑانا شروع کر دیا. جب یسوع نے کیا کہا، ایسے کہیں نیچے آ جا، آج میں نے تیرے گھر جانا ہے، تو میرے یسوع لوگ بڑبڑانے لگ گئے کہ آج یسوع کہیں کے گھر جا رہا ہے، یہ تو بہت ہی گنہگار ہے، یہ ہے وہ ہے یہ وہ ہے. تو میرے یسوع آگے کیا ہوتا ہے؟ یسوع پھر کیا کرتا ہے؟ یسوع کو ان کی پرواہ نہیں ہے. یسوع کو ان کی پرواہ نہیں تھی، ان کی باتوں کی پرواہ نہیں تھی. یسوع کو کس کی پرواہ تھی؟ زکئی کی تھی. کیونکہ میرے عزیزوں وہ کھویا ہوا تھا، وہ بھٹکتا ہوا تھا. میرے عزیزوں پٹک چکا تھا. وہ میرے عزیزوں لوگوں کے ساتھ بہت ہی ناانصافی کر رہا تھا، ٹیکس لے رہا تھا. میرے عزیزوں اس لیے وہ کیا ہو چکا تھا؟ خدا کی راہ سے بھٹکا ہوا تھا. اور میرے عزیزوں یسوع کیا کہہ رہا ہے؟ میں بھٹکے ہوا کو کیا دکھانے آیا ہوں؟ راہ دکھانے آیا ہوں، تاکہ وہ راہ دیکھ سکے. میں بھٹکے ہوا کو ایک سیدھے راستے پر لانے کے لیے آیا ہوں. اس لیے میرے عزیزوں یسوع کیا کہتا ہے کہ مجھے ان کے بڑبڑانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آج میں نے تو گھر جانا ہے، کیونکہ میں کھوئے ہوا کو اور پھر کو نجات دینے آیا ہوں. اور آج میں تجھے بھی نجات دلا کے یہاں سے جاؤں گا. آج میں نے تجھے بھی نجات دلا کے ہی چھوڑنی ہے. تو میرے یسوع کے گھر پھر چلے جاتے ہیں. جب جاتے ہیں تو زکئی کا فلی طور پہ دل نیا ہو جاتا ہے، دماغ نیا ہو جاتا ہے، سوچ نئی ہو جاتی ہے. آنکھیں میرے عزیزوں جو پہلے دیکھتی تھی کہ میں ٹیکس لے لوں، اب وہ کہتی ہے نا اب ٹیکس نہیں. جن سے میں نے لیا ہوا تھا ان کو میں تو دلا دوں گا. اس کی آنکھیں اب اس چیزوں کو نہیں دیکھتی تھی، برائی کو نہیں اب دیکھ رہی تھی، بلکہ اس کی آنکھیں کس کو دیکھنے لگی؟ اچھائی کے کاموں کو. کہ اگر میں یہاں پر ٹیکس لیتا تھا، میں ان کو میرے جن سے لیا میں نے ان کو کیا کروں گا؟ واپس بھی کروں گا، دگنا واپس کروں گا. جن سے میں نے ناحق لیا ہے ان کو میں واپس کر دوں گا. پھر جب یہ ہو جاتا ہے اس کی لائف ٹوٹلی طور پہ میرے عزیزوں ٹیکس لینے سے باز آ جاتی ہے. وہ اب ٹیکس لینا چھوڑ دیتا ہے. تب میرے عزیزوں جب اب آج ہم نے 9 اور 10 آیت مقدسہ پڑھی ہے، ذرا آپ پڑھ کے سنائیے گا. اب ابن آدم کھوئے ہو تو ڈوبنے اور کیا کرنے آیا ہے؟ نجات دینے آیا ہے. اور ساتھ میں یسوع کیا کہہ رہا ہے کہ آج اس گھر میں نجات آئی ہے. اور جہاں میرا یسوع ہو وہاں نجات نہ ہو، یہ ہو نہیں سکتا. میرے یسوع کے میرے جیسے قدم مبارک جس جگہ پہ پڑ جائے میرے جیسے وہ میرے جیسے جگہ ہے میرے جیسے برکت ہو جاتی ہے. اس جگہ پہ میرے جیسے لوگ نجات کو حاصل کرنا خود بھی کر لیتے ہیں. تو میرے جیسے یسوع جب زکئی کے میرے جیسے یسوع جب زکئی کے میرے جیسے دروازے کے پاس ہی کھڑا ہو گیا تھا، میرا ایمان ہے کہ نجات اس کے گھر تب بھی آ گئی تھی. اگر وہ دروازہ کراس بھی نہیں اس نے کیا تھا، پہلے ہی میرے عزیزوں اس نے جب کہہ ہی دیا کہ آج میں نے تیرے گھر جانا ہے، تو میرے عزیزوں اس سے بڑی خوشخبری کسی کے لیے کچھ بھی نہیں ہو سکتی کہ یسوع اس کے گھر آئے اور اسے نجات دلا کے
گر جائے. اس سے بڑی خوشخبری. اور آج اس کرسمس پہ میرے عزیزو, اگر آپ کی آنکھیں یسوع کو تکنے کے لیے ریڈی ہیں, یسوع کو میرے عزیزو دیکھنے کے لیے ریڈی ہیں, آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یسوع کو میرے عزیزو میں دیکھنا چاہ رہا ہوں, آج یسوع میری نجات کو دیکھنا چاہ رہا ہوں, تو میرے عزیزو وہ آج اس کرسمس پہ آپ کے گھر آنے کے لیے ریڈی ہے. کیونکہ وہ کہتا ہے کھٹکھٹاؤ تمہارے واسطے. ٹھیک, کھٹکھٹانے سے کچھ ہوتا ہے. کیا ہونا؟ چپ کر کے باہر دروازے دیکھ لو, اور وہ سونا بن کے اسٹیچو بن کے, تو کوئی کھولے گا دروازہ؟ نہ, کوئی بھی نہیں کھولے گا. وہ کہیں گے پتہ نہیں کہ پویں تو سارا دن کھڑے رہو. جب تک کھٹکھٹائیں گے نہیں, جب تک میرے عزیزو ایسے نوک نہیں کریں گے, تب تک میرے عزیزو دروازہ نہیں کھلے گا. میرے عزیزو ڈھونڈو گے تو پاؤ گے, ڈھونڈو گے تو یسوع نے انہوں ڈھونڈیا, انہیں سوری زکئی نے کی کیتا, یسوع نے ڈھونڈیا, تھوڑا جی ایفرٹ کی تھی, انہیں تھوڑی جی ایفرٹ کی تھی, انہیں بس یہ نہیں کی کوشش کی تھی کہ میں کی کرنا ہے, یسوع نو ویکھنا ہے. تو دیکھو ویکھن لگے, انہیں کی کر لے, نجات نو پا لے. اور پوری ٹوٹل لائف میرے عزیزوں کی ہوگی بدل گئی. اور خدا نے کہا آج اس گھر میں چاہتے ہیں, آج یسوع آپ کو بھی یہ بولنا چاہ رہا ہے اور بول رہا ہے کہ آج میں آپ کے گھر بھی آنا چاہتا ہوں, اور ساتھ پہ کس کو لانا چاہتا ہوں؟ نجات کو. کس کو؟ نجات کو. کیونکہ میرے عزیزوں فرشتہ کہتا ہے کہ یہاں پیدا ہوگا بیٹا, اور اس کا نام کیا رکھنا؟ یسوع. کیا کرنا؟ یسوع رکھنا. وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے کیا دے گا؟ نجات دے گا. تو میرے عزیزو اس کرسمس میں میرے عزیزو صرف اور صرف ہینڈ کوٹ پا لینے سے, نیو ڈریسنگ کر لینے سے, میک اپ کر لینے سے, سرخیاں لگا لینے سے, ان چیزوں سے میرے عزیزو اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا یسوع. اور نہ وہ یہ دیکھنا چاہتا ہے, اور نہ وہ یہ چیزیں دیکھنا چاہتا ہے. مطلب کہ میں ایک اچھی ڈریسنگ کر لوں, ٹھیک ہے, اور یہاں پہ آ کے کرسمس میرے جو گیت گانا شروع کر دوں, اور ساتھ میں کہوں آج میرا کرسمس ہے گئے, نال میرے جو شراباں چل دیا ہوندیاں نے, نال میرے جو چھوڑ دیں. کیا کرسمس اتنے جشن مناتے ہیں, مطلب کہ اتنی خوشی ہوتی ہے کہ آپ شرابیں پینا شروع کر دیتے ہیں, یہ وغیرہ وغیرہ فضول. اسے کرسمس نہیں کہتے. کرسمس پہ مطلب کیا ہے؟ نجات دہندہ آپ کے پاس ہے. تو ہمیں کیا ضرورت ہے اس وقت نیڈ کرنے کی کرسمس والے دن, کہ ہمیں نجات کیسے مل سکتی ہے, اس چیز کو تلاش کرنا ہے ہم نے. ہاللیلویا. سو آج کا ہمارا ٹاپک کیا تھا؟ ذرا انگلش میں بتائیں آپ, مجھے بھی پتا چلے کہ آپ انگلش تھوڑی تھوڑی سیکھ رہے ہیں میرے ساتھ. This Christmas, Jesus came in your house. Okay? مطلب کہ اس کرسمس پہ یسوع کیا کرنا چاہ رہا ہے؟ آپ کے گھر آنا چاہتا ہے. اگر آپ لانا چاہیں گے تو, اگر آپ لانا چاہیں گے تو یہ بھی ساتھ میں ہی ہے. اگر آپ نہیں لانا چاہیں گے تو پھر نہیں وہ آئے گا. ایسے ہی ہے نا. تو آپ کوشش کریں, تھوڑی سی کوشش کریں گے تو اس کا پھل بھی ملے گا. اور یسوع آپ کے گھر آ کے آپ سے خود ملے گا, ڈائریکٹ ملے گا, اور کہے گا کہ آج اس گھر میں کیا